ایک बेईमान और गद्दार आदमी है। इस मुल्क का, पाकिस्तान का ये बेईमान तरीन प्राइम मिनिस्टर था। और उसके बाद जब फौज पे देख लें आप, फौज पे तनकीद कर रहा है, ये इतना बगैरत और जलील किस्म का आदमी है, ये इतना बगैरत और जलील किस्म का आदमी है। जंगल के जितने जानवर इकट्ठे हो जाए ना तो शेर का मुकाबला नहीं कर सकते। हमारा कायद इमरान खान साहब वो शेर है, और ये 11-12 पार्टियां इकट्ठी होके इतने बंदे इकट्ठे नहीं कर सके। ये 11 पार्टी के या 24 पार्टी हो जाए, इमरान खान साहब को कुछ नहीं कर सकता। वो अल्हम्दुलिल्लाह 5 साल पूरे करेगा। मियां साहब को ये मालूम होना चाहिए कि वो खुद एक फौज की पैदावार और गेट नंबर 4 की पैदावार है, गेट नंबर 4 की पैदावार है। और उन्हें जिस तरह हमारी पाक फौज को ललकार है, हम इसकी सख्त अल्फाज में मजम्मत करते हैं। और अब इसमें कोई शक नहीं कि वो गद्दार हैं। पाक फौज पाक अदारे के ऊपर सख्त बातें की हैं जो नाकाबिले बर्दाश्त है। ठीक हो गया। दूसरी बात ये है कि ये वो लोग हैं जो इन्हीं की जोलियों में बैठे हैं। ठीक है, इन्हीं की जोलियों में बैठे हैं। ठीक है। मियां साहब ने जो फौज के खिलाफ बातें की, जनरल कमर जावेद बाजवा और ISI के खिलाफ बातें, किस सवाल से क्या कहते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं ये कहूँगा, मियां नवाज शरीफ साहब को 3 दफ़ा नायल हुक्मरान, 3 दफ़ा ये प्राइम मिनिस्टर बना और तीनों दफ़ा उसको फौज ने जूते मार के बाहर निकाला। क्यों? ये एक बेईमान आदमी था जो झूठ फ्रॉड करके ये प्राइम मिनिस्टर बना और उसी फौज के खिलाफ ये बातें करना शुरू हो गया। आप ये देख लें, मुशर्रफ के दौर में इसने मुशर्रफ के खिलाफ बातें की, फौज के खिलाफ बातें की। ये एक बेईमान और गद्दार आदमी है। इस मुल्क का, पाकिस्तान का ये बेईमान तरीन प्राइम मिनिस्टर था। ये अगर ईमानदार होता तो पाकिस्तान से बाहर ना जाता, पाकिस्तान से ये ना भागता। एक तो ये चोर है, दूसरा ये बेईमान है। ये नवाज शरीफ साहब 3 दफ़ा ये प्राइम मिनिस्टर बना और तीनों दफ़ा ये नायल और करप्ट होकर से उतारा गया। ये हमें इस बात का सबूत है, ये एक चोर और बेईमानदार और बेईमान किस्म का ये प्राइम मिनिस्टर था। और इसने कोई भी ऐसा काम नहीं किया जिस काम से अवाम खुश हो। इसने मुल्क का जितने भी बड़े बड़े प्रोजेक्ट के ठेके लिए, वो पैसा इसने बाहर लगाया, प्रॉपर्टी खरीदी, इसने प्रॉपर्टी लिए, प्लाजे लिए और महल बनाए। अगर ये इस मुल्क का ईमानदार होता तो इस मुल्क में सारे पैसा लगाता। और उसके बाद जब फौज पे देख लें आप, फौज पे तनकीद कर रहा है, ये इतना बगैरत और जलील किस्म का आदमी है। और हमारी पाक आर्मी वो देख लें, हमारे कश्मीर के बॉर्डर पर खड़ी होती है। मैं खुद कश्मीरी हूँ। जब मैं कश्मीरी अपने एक फौजी नौजवान को देखता हूँ शहीद होते वक्त, तो मेरा खून के आंसू और मेरा दिल चीरा होता है। एक हमारा फौजी हमारे लिए कुर्बानी देता है और ये बगैरत और उस फौज के खिलाफ है। और एक पाकिस्तानी फौजी जिसको मैं सलूट पेश करता हूँ, ख़ास तौर बिलखसूस कमर बाजवा साहब को। और वो उस चोर को वहाँ से पकड़ कर लेकर पाकिस्तान में लेकर आए और पाकिस्तान की जेल के अंदर डाले। और इससे जो सिपाही हमारे शहीद होते हैं उनके बहन भाई से जूते मारें, ताकि इसको एहसास हो हमारी पाक आर्मी के ऊपर इस तरह की भौंकना नहीं चाहिए और इस तरह के फजूल बातें नहीं करनी चाहिए। ये बड़ी शर्म की बात है, एक पाकिस्तानी और दूसरा मुसलमान होकर ये इस तरह पाक आर्मी के ऊपर ये गलत बयानात करता है। ये शर्म की बात है। मियां साहब, आप इस मुल्क के हाकिम रह के गए 3 साल, 3 साल प्राइम मिनिस्टर बने, आपको इस तरह की बातें करते हुए शर्म नहीं आती? आपको शर्म आनी चाहिए। आप पाक फौज और हमारे इस मुल्क की पाकिस्तान के ऊपर इस तरह के फजूल बातें करते हुए एक शर्म की बात है। तो लिहाजा आप अगर ईमानदार हैं तो आप पाकिस्तान में वापस आएँ, तो फिर हम कहेंगे ये एक ईमानदार है और सच्चा है। ये चोर है और झूठा है और बेईमान है और इस मुल्क की पाकिस्तान को, अवाम को धोखा देकर ये बाहर लंदन गया। ये तो क्या समझते हैं सारी अपोजिशन पार्टियां, मौलाना फजल रहमान साहब, बिलावल भुट्टो साहब, मरियम नवाज साहब एक स्टेज पर इकट्ठी हो गई हैं, इस हवाले से क्या कहते हैं? सर मैं ये कहूँगा, जंगल के जितने जानवर इकट्ठे हो जाए ना तो शेर का मुकाबला नहीं कर सकते। हमारा कायद इमरान खान साहब वो शेर है। उस एक बंदे ने पूरे पाकिस्तान की अवाम इकट्ठी कर दी है जलसे में 2016 के। और ये 11-12 पार्टियाँ इकट्ठी होके इतने बंदे इकट्ठे नहीं कर सके। जलसों से कुछ नहीं होता, जलसों से हमारी हुकूमत जाने वाली नहीं है। इस जलसों में कुछ भी फर्क नहीं पड़ेगा। ये 11 पार्टी के या 24 पार्टी हो जाए, इमरान खान साहब को कुछ नहीं कर सकता। वो अल्हम्दुलिल्लाह 5 साल पूरे करेगा। और मुझे यकीन है ये इन चोरों ने जो मसनूई महंगाई का बुरान लाया ना, तो इंशाल्लाह इमरान खान इनको पकड़ के जेल में डालेगा। ये तो क्या समझते हैं, क्यों तनकीद कर रहे हैं, फौज पे तनकीद क्यों कर रहे हैं? उन्हें इतलाफ इमरान खान से हो सकता है, इतलाफ किसी और से हो सकता है, लेकिन फौज पे क्यों? सर हसनैन भाई ये देखें, ये इख्तलाफात सियासत में होता है, फौज के ऊपर नहीं होना चाहिए, अदलिया के ऊपर नहीं होना चाहिए। ये जो लोग हैं ना हमारे, ये अपनी चोरी बचाने के लिए, ये करप्ट तरीन लोग हैं जो अपना आप बचाने के लिए ये फौज पे तनकीद कर रहे हैं। फौज एक हमारी दफा करने के लिए इस मुल्क के पाकिस्तान में है, ये उसको बुरा भला कह रहे हैं। ये इस तरह के भोंगने नहीं चाहिए, इनको इस तरह के अल्फाज नहीं इस्तेमाल करना चाहिए। और मरियम बीबी आपको तो जुमा 8 दिन नहीं हुआ,
آپ سیاست میں آئی ہو, آپ اس طرح کی باتیں کرتے ہو. اس نے تو 25 سال لگائے ہیں سیاست میں, اس سے پہلے وہ سیاست کرتا رہا. وہ ایک کھلاڑی ہے عمران خان, جو اس تک نہیں پہنچ سکتے. اس نے کپتانی کیا تو میچ میں, اس نے سیاست میں کپتانی کیا, اب حکمرانی میں وہ کیپٹن ہے الحمدللہ. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. میاں صاحب کے جلسے میں جو فوج پہ تنقید کی گئی اس حوالے سے کیا کہتے ہیں آپ؟ ہم اس کی سخت مذمت کرتے ہیں جی. میاں صاحب کو یہ معلوم ہونا چاہیے کہ وہ خود ایک فوج کی پیداوار اور گیٹ نمبر 4 کی پیداوار ہے, اور انہیں جس طرح ہماری پاک فوج کو للکار ہے, ہم اس کی سخت الفاظ میں مذمت کرتے ہیں. اور اب اس میں کوئی شک نہیں کہ وہ غدار ہیں, اور اس ملک کے ساتھ انہوں نے جو کیا ہے اب ان کے بچنے کا کوئی چانس نہیں ہے. اگر وہ جیسے شیخ صاحب نے کہا کہ وہ یہاں پہ آ کے بات کریں نا جی, پھر ان کو ہم بتائیں کہ یہ کیا ہے. اور انہوں نے پاک فوج کو جو للکار ہے, ہم پاک فوج کے ساتھ ہیں. جنرل باجوہ صاحب اور DGISI جنرل فیض حمید صاحب کا نام لے کے انہوں نے کہا کہ اس سب کے ذمہ دار جو آج ملک میں آپ ہیں, اس حوالے سے کیا کہتے ہیں؟ تو مجھے یہ بتائیں, جب ان کو ووٹ دی ایکسٹینشن کے لیے تو انہوں نے ووٹ دی نا, تب وہ بات کرتے. آج ان کو یاد آ گئے جنرل باجوہ صاحب کس میں کردار ہے جی. یہ کیس جنرل باجوہ صاحب نے بنوائے ہیں؟ نہیں, پیپلز پارٹی نے ان پہ بنوائے, انہوں نے پیپلز پارٹی پہ بنوائے. آپس کے کیس بھی ہم پہ ڈال رہے ہیں اور باجوہ صاحب پہ ڈال رہے ہیں. یہ سخت جو غلط بات ہے, اور انشاءاللہ تعالی ہم پاک فوج کے ساتھ بھی ہیں, ہم شیخ رشید کے ساتھ بھی اور عمران خان صاحب کے ساتھ بھی. تو آج جو ساری اپوزیشن پارٹیاں ایک ہی سٹیج پر اکٹھی ہو گئی ہیں, مولانا فضل الرحمان صاحب, بلاول بھٹو صاحب, مریم نواز صاحب, اس کے بارے میں کیا کہتے ہیں؟ سر یہ وہی عمران خان صاحب کی بات مجھے یاد ہے کہ جب وہ انہوں نے کہا تھا کہ ان کرپٹ ٹولے پہ میں ہاتھ رکھوں گا, یہ سب ایک ہو جائیں گے. یہ سب ایک ہو کے بھی انشاءاللہ عمران خان صاحب کا مقابلہ نہیں کر سکتے. بہت شکریہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. اچھا سر, آپ بتائیں میاں صاحب نے جو فوج پہ تنقید کی, جنرل باجوہ صاحب کا DGISI کا نام لے کے جو انہوں نے بات کی, اس حوالے سے کیا کہتے ہیں؟ سر ہم سخت ان کی مذمت کرتے ہیں. ٹھیک ہے, ایک تو انہوں نے پاک فوج, پاک ادارے کے اوپر سخت باتیں کی ہیں جو ناقابل برداشت ہے. ٹھیک ہو گیا. دوسری بات یہ ہے کہ یہ وہ لوگ ہیں جو انہی کی جولیوں میں بیٹھے ہیں. ٹھیک ہے, آج یہ باتیں کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, انہوں نے, یہ وہ لوگ ہیں کہ جنہوں نے آرمی کے پاس آ کے ٹھیکے لیے اور ان کے گھر بنائے, اور آج یہ وزیر اعظم بن کے اور پورے پاکستان پہ انہوں نے جو ہے نا اپنا مافیا بٹھا دیا ہے. ہم اس مافیا کو ختم کرنے کے چکر میں لگے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے, اس مافیا کی وجہ سے ہمارے ملک میں جو مہنگائی ہو رہی ہے صرف اس مافیا کی وجہ سے ہے. ٹھیک ہے, آج یہ مافیا اگر کنٹرول میں آ جاتا ہے تو ہماری مہنگائی بھی کنٹرول میں آ جاتی ہے, اور یہ ہماری حکومت بڑے آرام سکون سے چلتی رہے گی. یہ تو جو اپوزیشن پارٹیاں ساری اکٹھی ہو گئی ہیں, ایک ہی سٹیج پر سارے آ گئے ہیں, اس حوالے سے کیا کہتے ہیں؟ سر یہ دیکھیں, یہ تو ہمارے خان صاحب نے آج سے 11 سال پہلے, یہ آپ نے ان کے انٹرویو دیکھا ہوگا, 11 سال پہلے انہوں نے یہ پیشن گوئی کر دی تھی کہ ایک وقت آئے گا کہ یہ سب گٹھے ہوں گے, چور, اور گٹھے ہو کے یہ ایک سٹیج پہ آ جائیں گے. اور کس لیے آئیں گے؟ یہ اپنی کرپشن بچانے کے لیے آئیں گے. آج یہ اپنی کرپشن بچانے کے لیے اپنے جو بھی انہوں نے کردار ادا کیا ہوا ہے اس ملک کے خلاف, جتنے بھی انہوں نے کام کیے ہوئے ہیں, یہ اس کی وجہ سے کھڑے ہوئے اور اپنے آپ کو بچانے کے چکر میں لگے ہوئے ہیں. کیا سمجھتے ہیں بچ جائیں گے؟ نہیں بچ سکتے. خان جس حالات میں آ گئے ہیں, خان اب چینج ہو گیا. خان کے اندر آپ نے دیکھا کہ خان نے جو لاسٹ تقریر کی ہے, خان نے واضح طور پہ کہہ دیا ہے کہ میں ان کو نہیں چھوڑوں گا. ٹھیک ہے, خان نے ان کو اگر وہاں سے لندن سے منگوانا بھی پڑا, خان ان کو وہاں سے لا کے یہاں پہ پھانسی بھی دے گا, خان ان کو چھوڑے گا نہیں. ہم شیخ رشید صاحب کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے, اور ٹوٹل ہماری جتنی بھی شیخ رشید صاحب کی. ٹھیک, بہت شکریہ, بہت شکریہ. السلام علیکم. السلام علیکم. اچھا آپ بتائیں, میاں صاحب نے گجرانوالہ جلسے میں جو DGISI اور آرمی چیف کے بارے میں باتیں کی, آرمی چیف کے خلاف باتیں کی, اس حوالے سے کیا کہتے ہیں؟ سرکار میں تو عرض یہ کرتا ہوں کہ ہمارا فخر ہے پاکستان فوج پہ, دنیا میں نام روشن ہے. میں تو اس شخص کو اچھا نہیں سمجھا جو پاک فوج کے بارے میں بات کرے. ٹھیک ہے, کس کو نہیں پتا کہ انہوں نے کیا کردار کیا ہے. ٹھیک ہے, ہمارا علاقہ UC1 فاشی خان نام والا امپیئر ہے. ٹھیک ہے, اس وقت ان کے کیا حالات تھے کس کو نہیں پتا. آج دیکھ رہو ان لوگوں کے کیا حالات ہیں. ہمارا ملک انڈیا دشمن ہے, ہمارا دشمن ہے انڈیا. وہاں ہماری ملیں فیکٹریں ان ظالموں کی لگی ہوئی ہیں. کیا سر؟ بہت شکریہ.